इसी बस आपने मेहनत करनी है, आपने तवज्जो, आपने फोकस। फिर देखें हजरत ये जिक्र मुबारक करता क्या है, इस मट्टी के अंबार में क्या रखा है, बस नामे मोहम्मद ने सजा रखा है। वो जो ना थे तो कुछ ना था, वो जो ना हो तो कुछ ना हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। लेकिन बस ये बातें किताबों में लिखी रह गई हैं, अमल वाला मामला ये किताबों में लिखी रह गई है जी। ना वो इश्क में रही गर्मियाँ, ना वो हुस्न में रही शोखियाँ। हम तो इकबाल से 100 साल और आगे आ गए हैं, लेकिन सब केड़ा वेलने च बांध दवे, सच मचाए मच। और हमें तो वैसे भी आदत पड़ गई है तारीफ़ों की, हमें आदत पड़ गई है खुशामद की, हमें आदत पड़ गई है खुश रहने और खुश करने की। तो केड़ा वेलने च बांध दवे इधर। हाँ जी, आज़ा रह गई, रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया, तलकीन गजाली न रही। इसलिए आए इस जानिब और मज़ा लें। देखिए ना, मैं अक्सर कहता हूँ कि किसी को कितना लुत्फ़ आया होगा, क्या लिखा, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम। मीठा है, लेकिन क्योंकि हमें ये मीठा महसूस ही नहीं होता, इसलिए हम नाम तो उनका ले रहे होते हैं, लेकिन देख हम सच्चे कब ले रहे होते। हला आप नहीं मानेंगे, आप कहेंगे नहीं होता है महसूस, तो जो तुसी नहीं मनोगे तो मनूंगा मैं भी कोई नहीं। क्योंकि जिस दिन हमें ये मीठा महसूस होना शुरू हो गया, तो फिर हर शय की कोई ना कोई दलील होती है। तो फिर इसकी दलील क्या होगी, फिर हमने और कोई काम ही नहीं करना। कोई गाली देगा, कोई गिबत करेगा, हमने कहना छड़ यार, चल उन्होंने का नाम लैके मुँह मीठा करिए। लेकिन क्योंकि मुँह मीठा होता ही नहीं है, ये कैफियत नसीब ही नहीं है हमें। इसलिए बस कहीं महफिल में चले गए तो बस पढ़ दिया। लेकिन जिनको मीठा महसूस होता था वो क्या, मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद का नाम, उन पर लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम है। अच्छा, ये कह रहे हैं कि मीठा है, लेकिन मोहब्बत और ज़्यादा थी तो और ज़्यादा रंग खोले हजरत। ये कह रहे हैं मीठा है, लेकिन मियां मोहम्मद बख्श साहब क्या कह रहे हैं, अब कहते हैं कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर, कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर, ते असा खंडा भी चख डिठियां। वो कह रहे हैं मीठा मीठा है मेरे मोहम्मद। मियां साहब क्या कह रहे हैं, कहते हैं कुछ सवाद नहीं मिश्री अंदर, ते असा खंडा भी चख डिठियां। इन्हां सारियां चीज़ां नालों गल्लां हुजूर दियां मिठियां। तो ये आप जितनी तवज्जो होगी, जितनी मोहब्बत ज़्यादा होगी, उतनी रंग खुलेंगे। इसलिए मेरी गुजारिश है आपसे कि जब भी आपका नाम लेना हो, सोना करके ले, तवज्जो, ध्यान, मोहब्बत, ज़ौक़, शौक़। फिर देखो हजरत ये नाम क्या करता है, हो ना ये फूल तो बुलबुल का तबस्सुम भी ना हो, चमने दार हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो, चमने दार में कलियों का तबस्सुम भी ना हो। आए इस जानी बदर और इतना सोना करके ये नाम लें कि ले जुबान से, लेकिन दिल और रूह में ये नाम मुबारक उतर जाएगा। नहीं जा रहा, न दिल तक जा रहा है और ना ही रूह तक जा रहा है। जैसे मैंने कहा ना, हर चीज़ की दलील होती है। जिस दिन ये नाम मुबारक दिल और रूह तक चला गया, फिर तुहानू पता ही नहीं लगना कि आ जानी है। ये जा रहा क्योंकि अभी दिल पे किसी और की जागीर, अभी दिल किसी और की जागीर है। इसीलिए हमारे हुलिये, हमारे चेहरे भी उसी तरह के हैं कि दिल जिसकी जागीर है, जैसा वो चाहती है हमने वैसे अपने अपने चेहरे बना रखे हैं। लेकिन जिस दिन जिस दिल को नबी अलैहि सलाम का जिक्र मुयसर आ गया, तो फिर तुहानू पता ही नहीं लगना हजरत किवें आ जानी है, तो तुहानू पता ही नहीं लगना है किवें आ जानी है। क्योंकि अभी और जाता है दिल तक हजरत। मैं अक्सर जाता हूँ, मैं कहता हूँ देखना अल्लाह हजरत जिनके नाम पे चलो आज हम बैठे हैं, जिनका मुबारक ख़ानदान आज हमारा मौजू है, तो अल्लाह हजरत क्या कह रहे हैं, फरमाते हैं दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा। अल्लाह हजरत कहते हैं जिस दिल को उनकी याद मुयसर नहीं, वो को दिल है, वो तो नहीं दिल कोई, दिल है वो दिल
जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर जो तेरे कदमों पे कुर्बान गया। बात दिल तक जानी चाहिए, लेकिन क्योंकि एक सबक पहले सुनाया है, एक ये सुना रहा हूँ, एक इसके बाद मैंने सुनाना जाके। जहाँ तक मुझे समझ आई है, हो सकता है मैं गलत भी हूँ इस मामले में, लेकिन जहाँ तक मुझे समझ आई है, हमें ना बस आदत पड़ गई है कानों का चस्का लगाने की, हमें आदत पड़ गई है कानों का मज़ा लेने की। बस हम मज़ा लेते हैं और लेके चले जाते हैं। इससे आगे बात है, मसला मिसाल के तौर पे ये जो शेर है मैंने पहली बार नहीं पढ़ा, दिल है वो दिल जो तेरी याद से, लेकिन मुझे आज तक जाते हुए किसी ने खड़ा करके ये नहीं पूछा कि मिसबाई साहब दिल भी जिक्र करता है, दिल भी जिक्र करता है। आला हज़रत कह रहे हैं दिल है वो दिल जो तेरी याद से, लेकिन आज तक किसी ने खड़ा करके नहीं पूछा कि दिल भी जिक्र कर। क्यों? क्योंकि हम बस मजा लेते हैं कानों का, और मजा लेके अपने अपने घरों को चले जाते। लेकिन पता नहीं अब भी किसी ने पूछना है कि नहीं पूछना, लेकिन चलो। हजरत मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाहि तआला अलैह से सवाल हुआ था कि हजरत दिल भी जिक्र करता है? फरमाया हाँ, दिल भी जिक्र करता है। उसने फिर अर्ज़ की हुजूर दिल कैसे जिक्र कर सकता है? फरमाया क्यों, तुझे क्या मसला है? उसने कहा हजरत मसला नहीं, बात नहीं समझ में आती। दिल गोश्त का एक लोथड़ा है, दिल गोश्त का एक टुकड़ा है, ये कैसे जिक्र कर सकता है? फरमाया जुबान भी तो गोश्त का टुकड़ा ही है ना, जो अल्लाह इसको तौफीक दे सकता है, तो थोड़ी सारी हिम्मत कर, वो तेरे दिल को भी दे देगा। लेकिन हिम्मत करे कौन है? हम कानों का मजा लेते हैं और लेके पूछता ही कोई नहीं है। लेकिन दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा। हम तो साहब अभी तक जुबान वाली याद ठीक नहीं कर सके हैं, दिल वाले मामले तो कहीं दूर खड़े हैं। अल्लाह का घर है, सोना वक़्त है, सोना वेला है, सोने लोगों का जिक्र है। बस अल्लाह हमारे हाल पे रहम कर दे, अल्लाह हमें ज़ौक़ और शौक़ अता कर। क्योंकि ज़्यादा मैं अक्सर कहता हूँ कि हज़रत ज़्यादा तकलीफ ही होती है, यहाँ तो कुछ भी ना पूछें हज़रत, तो हमें भी सब्र आ जाए। अपना सारा कुछ पूछते हैं, घुमा फिरा के आजकल हर बंदा मिसबाई साहब कोई वजीफा दसो, पैसे आन, तो मैं सारे नूं कहना मैं जो होंदा तो मैं तेनू कानू दसना ही, मैं आपे ना पढ़ लेंदा पहले। जे को होंदा तो मैं तेनू कानू दसना ही, मैं पहले आपे पढ़ता किते बह गए। पता नहीं हजरत साहब कब हम इन चीज़ों से बाहर निकलेंगे। फ़िक्र आला हजरत, फ़िक्र आला हजरत, फ़िक्र आला हजरत में तो ये है ही नहीं कुछ भी। फ़िक्र आला हजरत क्या है? कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का। फ़िक्र आला हजरत में तो ये है ही कोई नहीं है। फ़िक्र आला हजरत क्या? कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का, यूं खींच लीजिए कि जिगर को खबर ना हो। उसे तो है ही नहीं है कुछ भी, उसे तो बस यही है, उन्हें जाना उन्हें माना, ना रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। उसे तो है ही नहीं है इस तरह का कुछ भी। उसे तो भाई यही ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया, मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया। उसे तो है ही कुछ नहीं। लेकिन 77-78 साल हो गए पाकिस्तान बने, बस हम उधर के उधर ही खड़े हैं। बल्कि दिन ब दिन सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मदीना शरीफ में मिंबर पे खड़े होके ऐलान फरमाया करते थे, लोगों तुम वो करो जिसका तुम्हारे रब ने तुम्हें हुक्म दिया है, फिर वो भी वो करेगा जिसका उसने तुमसे वादा किया है। उन्हें वादा किया है रिज़्क़ दा, उन्हें रिज़्क़ दा वादा किया है, लेकिन हम इस टेंशन से बाहर निकल सके नहीं। और जो टेंशन होनी चाहिए थी वो हम कहीं पीछे छोड़ आए। नमाज कोई टेंशन नहीं, कुरान कोई टेंशन नहीं, जिक्र रोज़गार कोई टेंशन नहीं, हलाल हराम कोई टेंशन नहीं, कता ताल्लुकी कोई टेंशन नहीं। हला जो टेंशन होनी चाहिए थी वो हम कहीं पीछे छोड़ आए। मौला मुर्तज़ा अपने दरवाजे पे बैठे हैं, आंखों से आंसू जारी हैं। कोई चाहने वाला गुजरा, उसने रोते देखा मौला पाक को, खड़ा हो गया, पूछता मौला क्यों रो रहे हैं? फरमाया लगता है अल्लाह अली तो नाराज़ हो गया। अल्लाह पाक अली तो नाराज़ हो सकते, बल्कि अली तो वो है मेरे महबूब फरमा रहे हैं तुम जन्नत की दुआएं मांगती हो, मेरा अली वो है जिसको जन्नत मांगती है।
जन्नत अली की मुश्ताक है, जन्नत अली की मुश्ताक है। रो रहे हैं। पूछा क्यों? लगता है अल्लाह अली तो नाराज हो गया। अरे नहीं हजरत, अल्लाह अली से नाराज नहीं हो सकता। फरमाया नहीं, मुझे लगता है हो गया। अरे कि हुजूर कैसे? फरमाया कितने दिन गुजर गए अली के घर में कोई मेहमान ही नहीं आया, हम टेंशन ही कोई नहीं। अल्लाह खुश है, अल्लाह नाराज है, हुजूर खुश हैं, हुजूर नाराज है, कोई टेंशन। अल्लाह सबसे ज्यादा हक अल्लाह और अल्लाह के रसूल कह के उनको राजी किया जाए। अल्लाहु व रसूलुहु अहक्कु अन यर्दू। सब तो ज्यादा हक अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दा कि उन्होंने राजी किया जाए। इसलिए हजरत मेरी गुजारिश है, बड़े कन्ना दे मज़े ले कुछ होना मलाले पासे आइए। आज हम हुजूर ताजु शरीया रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुबारक उर्स की तकरीब में हाजिर है। अल्लाह हजरत किसी शख्सियत को बोलना बहुत सौखा काम है, ठीक है कि कोई इस तरह की बात ही नहीं होनी कि कोई नाराज़ हो, कोई इस तरह की। अल्लाह सबसे सौखा टॉपिक है, बोलते जाओ बोलता जाओ, सारा रास्ता मैं किताब पढ़ता आया हूँ, बहुत सौखा टॉपिक। लेकिन चलो मैं बस एक दो बात करूँगा और कुछ अपने हालात सामने रखूँगा। क्या कमो पेश आपने 70 के करीब किताबें लिखी हैं। 19 साल की उम्र में आपने तदरीस का आगाज़ किया था और कुछ अरसे के बाद आप बरेली शरीफ में सदर मुदर्रिस थे। कुछ अरसे के बाद आप सदर, हम जिनके मानने वाले हैं ना हजरत, वो पढ़ने पढ़ाने वाले लोग। लेकिन ज़रा हमें देखें कि हमने पढ़ने और पढ़ाने वालों के साथ सलूक क्या किया है। मैं हजरत ऐसे ऐसे लोगों को जानता हूँ, ऐसे ऐसे मुदर्रिसीन को जानता हूँ, 50 साल हो गए हैं पढ़ाते हुए, किताब की हाजत ही नहीं है, पूरी किताबें याद है। ऐसे ऐसे मुदर्रिस कि सिराजी जैसी मुश्किल किताब जुबानी याद है। वो 50 साल हो गए ना सिराजी पढ़ाते हैं। नहव मीर, शरह जामी, रियादु सालिहीन, शर्फ मियाँ तू आमिल, हैं जी, अकायद नस्फी, यहाँ तक कि बुखारी शरीफ तक याद है। लेकिन दुख की बात ये है हजरत जी, उनके शहर में भी उनको कोई नहीं जानता, क्योंकि ना इल्म से प्यार किया ना इल्म वालों से प्यार किया। 77 साल तो हजरत हो गए, हमारे स्टेजों पे मौजू एक चल रहा है, क्या अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, तो भी अद्दा अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तकून पे गुफ्तगू कोई। फिर उसका नतीजा क्या निकला? जिन्ने नंगे थे, जिन्ने गाला कड्ढन वाले थे, जिन्ने बेनमाज, सारे वली बन गए थे। क्योंकि एक आयत में शान विलायत और अगली आयत में मेयार विलायत। शान विलायत तो बयान हुआ है, मेयार विलायत किस को हमने वली बना दिया और कौन कौन वली बन गया, जिसको वली की वाओ की कोने की भी हवा नहीं लगी है, सारे वली बन गए। क्यों? क्योंकि दस ये नहीं, जड़ा वली होएगा ईमान वाला भी होएगा और अल्लाह को डरन वाला भी होएगा। और जो वली है हजरत, उनका पुरसाने हाल ही कोई। नबी अलैहि सलाम की बारगाह में एक आलिम और एक आबिद का तज़किरा किया गया। आपने फरमाया तुम्हारे आलिम को तुम्हारे आबिद पे ऐसे फजीलत है जैसे मेरी फजीलत तुम्हारे आम शख्स। ये नहीं कहा जैसे मेरी फजीलत अबू बकर पे, जैसे मेरी फजीलत उमर पे है, जैसे मेरी फजीलत उस्मान पे है, जैसे मेरी फजीलत अली पे है, जैसे मेरी फजीलत फातिमा पे है। फरमाया आलिम को आबिद पे ऐसी फजीलत है जैसे मेरी फजीलत तुम्हारे आम शख्स। देख लो क्या उलमा का फरजाने आ गए। कुछ भी। मैं उस दिन एक प्रोग्राम में इसी तरह बयान करने गया तो स्टेज पे एक साहबजादा साहब भी बैठे थे कि जिनके पास साहबजादा साहब के अलावा और कुछ भी नहीं था। वो साथ एक शेखुल हदीस बैठे थे जिनके शागिर्दों की तादाद शायद हज़ारों में हो, लेकिन उन्होंने उनको पूछना ही नहीं दिया। सबकी तवज्जो का मरकज़ साहबजादा साहब। हालांकि नबी अलैहिस्सलाम फरमा रहे हैं तुम्हारे आलिम को तुम्हारे आबिद पे ऐसे फजीलत है जैसे मेरी फजीलत तुम्हारे आम शख्स। फरमाया जिसने किसी आलिम को देखा वो ऐसे है जैसे उसने मुझे देखा, जिसने किसी आलिम के पीछे नमाज पढ़ी वो ऐसे है जैसे उसने मेरे पीछे नमाज पढ़ी, जिसने किसी आलिम से हाथ मिलाया वो ऐसे है जैसे उसने मुझसे हाथ मिलाया। पीरां दियां मौजां ने ते आलमां नूं असीं कमेटियां हत्थ पा छड़िया, आलमां नूं असीं कमेटियां दे ढाह चाड़ चढ़िया ते उन्होंने फिर वो कीती है कि बस चुप बलिए। मैं हमारे कैसे बुजुर्ग हैं हजरत, कमाल आलिम दीन है, इबारत क्या कहने,
दरस व तदरीस क्या कहने हैं, कुछ जानता ही नहीं है। मस्जिद के छत पे रहते हैं। मेरी कोशिश होती है कि अगर मैं कभी उस साइड पे जाऊं तो मैं हज़रत की इक्तदा में कोई नमाज़ पढ़ूँ। मैं गया, जून था पिछला या मई था, दोपहर थी, सूरज आग बरसा रहा था। मैंने हज़रत की इक्तदा में नमाज ज़ोहर पढ़ी। पढ़ के मैं इजाज़त दे के निकलने लगा तो मुझे फरमाने लगे आज ताड़े ली ना वो उन्होंने कोई लफ्ज़ बोला, मेरे इस वक्त ज़हन में नहीं है, गिला है। मैंने कहा हुजूर हुक्म। फरमाने लगे अम्मा जी कह रही हैं कि अगर हम भी किसी कोठी में रहते तो मिसबाही साहब ने आना था, क्योंकि हम मस्जिद के छत पे रहते हैं तो इसलिए मिसबाही साहब मिले बगैर ही चले जाते हैं। मैंने कहा हुजूर मस्जिद खलोता मैं आसी तो इमरान खान भी बुलाए तो शायद इन्नी खुशी ना होए जिन्नी खुशी मैनू उत्ते जान दी होएगी। एक आलिम का घर है, पर्दा है, हिजाब है। तो मैं तो खुद कभी गुजारिश नहीं की कि सानू ही हुजूर कभी अपना परौना बढ़ाओ, सानू ही कभी है शर्फ दो। फरमाने लगे चले आए। फिर हजरत आगे आगे थे, मैं पीछे पीछे था। छत पे घर था। घर क्या था शुरू होने से पहले ख़त्म हो गया। कमरा क्या था, कमरी थी। सेन क्या था, निक्की सारी सेनी थी। अब क्योंकि छत पे कमरा था, पंखा तो लगा था लेकिन डायरेक्ट छत पे धूप पड़ रही थी तो पंखा हवा देने के बजाय आग ही फेंक रहा था। हजरत चले गए को मेरे लिए को पानी शानी लेने। मुझे अपनी गाड़ी, अपना घर याद आया। मैंने कहा वाह सुनियो तुसी एडे बेज़ौके हो कि तुहाडे च मेरे वर्गे लोग मशहूर ने। अच्छा मैं इत्थों साडे ज़ौक दा पता लगा किस किस तरह के बंदे साडे सुन्नियां च मशहूर ने। इतना बड़ा आलिम है किसी को पता ही ये भी कोई है। मेरी आंखों से तो आंसू आ गए। तो हजरत उतनी देर में वापस आ गए। वो मुझे रोता देख के थोड़े से घबरा क्या हजरत खैर है। मैं बस हजरत रोना आ गया। होता ना को कमेटी का गिला किया हो, को लोगों का गिला किया हो, कुछ भी नहीं। मुझे आगे से फरमाने लगे मिसबाही साहब आप खुद नहीं अपने बयानात में कहते वल्लाह आखिरतु खैरुन व अबका, आखिरत खैर वाली ये थे मिशर है। इन्ना हादा लफी सुहुफिल ऊला सुहुफी इब्राहीम व मूसा। क्योंकि हजरत इल्म और उलमा से प्यार ही नहीं किया, इसलिए ये शोबा इस वक्त इंतहाई मुश्किलात का शिकार है। हुजूर मुदर्रिस नहीं लब रहे। पहली गल तो मदरसे कोई नहीं, जो मदरसे है ना तो मुदर्रिस कोई नहीं। क्योंकि सारे कहते हैं भाई चंगा अनाथ हाँ बन जाओ, कम से कम घंटे का 50,000 तो लभ जाता। ये तो पूरा महीना पढ़ाना तो बाद 12,000 लभना है। अरे साहब मस्जिद में बैठा हूँ मैं, अब किसी का नाम नहीं लेना चाहता। 5-6 कैमरे लगे हैं, बाद में बाप नाराज हों कि हजरत आपने मारा। इतने इतने बड़े नाम है मुदर्रिस, शोभा जवाल का शिकार। क्योंकि ना इल्म से प्यार किया, ना आला हजरत इल्म वाले, मुफ्ती आजम हिंद इल्म वाले, सदरू शरिया इल्म वाले। नाम किनका लिया और किया हमने क्या है? कवालियाँ ते नातां ते बस सारे पैसे लगा दिए। मैं रास्ते में देख के आया हूँ फैसलाबाद एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, पंजाब कॉलेज, स्पायर कॉलेज, इनको भी देखो और अपने अपने इदारे भी देखो। इनको भी देखो और अपने अपने इदारे भी देखो। मैं ज़ाहिर जी सियालकोट है किबला, बड़ा अमीर शहर है, और मैं जहाँ जुमा पढ़ाता हूँ मेरे पीछे सारा फैक्ट्री एरिया है, फैक्ट्री जोन है सारा मेरे पीछे। जुमा उधर ही पढ़ते हैं। जब कभी दिल दुखा हो किसी हवाले से मैं गुफ्तगू करूँ, चलो उनकी बड़ी मेहरबानी है, अरबों खरबों हैं, कभी को आगे से उठ के बोला नहीं, सुन लेते हैं, मेरी मोहब्बत वाली झड़कियाँ खा लेते हैं। कि मैं जब कहता हूँ कि यार अमीर लोग अपने बच्चे को आलिम बनाओ, उस वक्त कोई नहीं बोलता, चले जाते हैं। लेकिन हजरत पता क्या करते हैं, फिर जाके ना नंबर तो सबके पास मेरा है, फिर अपनी फैक्ट्री में बैठ के ना अपने अपने बच्चों के स्कूल की ना वो तस्वीरें मुझे सेंड करते हैं कि हजरत ज़रा साढ़े बच्चे का स्कूल देखो, बाहरों इमारत देखो, क्लासरूम देखो, जी नाल बाग वेखो, बाग से बगे लगे झूटे वेखो, क्लासरूम एसी वेखो, क्लासरूम का फर्नीचर वेखो, थले जनाब जो मैट पे ने वो वेखो। और आगे से कहते हैं हजरत अगर आपके पास भी कोई ऐसा मदरसा है तो बताइएगा, हम अपने बच्चों को भेज देते हैं। तो क्या कहूँ, सुनिया ने सारे पैसे नाथ खाना दे जड़े। अला तुसी टेंशन ना लवो, कैमरे च मैं आना, तुसी तो आना ही नहीं। जो नाथ खां पेगा मेरे पिछे पेगा, तुहाडे पिछे नहीं पैंदा कोई, तुसी ना डा डरो। उधर की कमां उन्हां नूं कि सुनिया ने सारे पैसे
مدرسے والی آئی کوئی نہیں. یہ جن کے نام پہ آج ہم بیٹھے ہیں 70 کے قریب کتابیں لکھی ہیں. اعلیٰ حضرت کی وہ کتابیں جو عربی میں تھی ان کا اردو میں ترجمہ کیا، اور اعلیٰ حضرت کی وہ کتابیں جو اردو میں تھی تاکہ عرب علماء بھی اس سے مستفید ہو سکیں، ان کو انہوں نے عربی میں کنورٹ کیا. یہ جن کے نام پہ ہم بیٹھے ہیں حضرت صدر الشریعہ رحمت اللہ تعالی علیہ، جو کتابیں عربی میں تھیں اردو میں، اور جو اردو میں تھیں ان کو عربی میں. لیکن اسی دیکھو علم تے علماء نے کی کیتا. ہم نے علم اور علماء کے ساتھ کیا کیا؟ حضرت جی بڑی بڑی بہت بڑی محفل نعت ہے، 2.5 کروڑ 3 کروڑ 3.5 کروڑ 4 کروڑ حضرت صاحب خرچہ آ رہا ہے جی ایک محفل کا. اتنی بڑی محفل نعت ہے. کبھی حضرت صاحب میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ کبھی کسی نے کوئی فیصل آباد میں، سیالکوٹ میں، گوجرانوالہ میں، لاہور میں محفل نعت کروائی ہو تو اس کے لیے چندہ مانگا ہو. ایسا پورا قرآن سنا کے حافظ نو 30 35 40 ہزار دینا ہوں وہ لیے کرنا پہنتا ہے. 4 کروڑ. آپ بالکل ٹینشن نہ لیں، کیمروں کے سامنے میں ہوں، جے کسی نے ٹکرنا ہے میں نے ٹکرے گا، تسی نہ ٹینشن لو، تسی چل بیٹھو سارے. مر جانا حضرت کل حضور کو کیا جا کے منہ دکھائیں گے؟ ان سے ڈرتے ہیں ہم. یا ہم اب درد بھی نہ اپنا بولیں، ہم اپنا رونا بھی نہ روئیں. اللہ میرا اچھا میرا مدرسہ ہی کوئی نہیں، انہوں نے میرا ہے چال نہیں رہا تو میں تھا رون رہے، میرا مدرسہ ہی کوئی نہیں. اور بھی آپ سن لیں گے اسے میرا ہے تو چلن ہی نہیں رہا تھا تو میں تھا رون رہا تھا، میرا ہے ہی کوئی نہیں. میں تو جو ہے میں تو ان کے لیے رو رہا ہوں. حضرت تو خدا کا واسطہ پیار کرو اپنے اداروں کے ساتھ. ہم جن کے ماننے والے ہیں وہ علم والے تھے، تیرے عشق نچایا کر کے تھیا والے نہیں تھے. وہ فتاوی رضویہ شریف منہ بولتا ثبوت ہے کہ میرے اعلیٰ حضرت کا مزاج کیا تھا. حضرت فتاوی رضویہ شریف اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ فکر رضا ہے کیا حضرت. لیکن کیا ہے حضرت صاحب توجہ کی تھی؟ کوئی توجہ نہیں کی تھی. ایسے ایسے بڑے نام حضرت صاحب گم نام ہی رہ گئے، جانا ہی نہیں کسی نے حضرت. اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا حضرت باجی علم والے پاسے آؤ اور علماء. حضرت علم کی طرف نہیں آئے، علماء کی طرف نہیں آئے. اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ 77 سال گزر گئے، ہمیں روٹی بھی نہیں کھانی آتی آج تک. یہ تو حضرت اب کچھ مزاج بدل گیا نا کہ اب میرج حال میں کھانا ہر بندے کے سامنے آتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے جب تک کھانا سامنے نہیں آتا تھا کیا ہوا کرتا تھا؟ بڑی دیر کے بعد ایک گاؤں میں جانا ہوا ایک نکاح پہ. میں حالانکہ جانے لگا لیکن ان کا نہیں شادی کھا کے جاؤ، کھانا کھانا ہے آپ نے، تو جانا پڑا مجھے بھی حضرت. تو وہ پرانا سٹائل تھا حضرت، کھانا درمیان میں رکھا تھا، آپ نے خود ہی اٹھ کے جانا. وہ کھیر بھی پڑی تھی. اللہ آپ کو پتہ ہے حضرت میٹھا سب سے اینڈ پہ کھاتے ہیں، لیکن دیکھ کے دکھ ہوا لوگوں نے سارے سے پہلے میٹھا ہی پایا کہ بعد نہیں لبنا کوئی. میٹھا اتنا کھاتے ہیں بس. اگر ہم گھر میں کھانا کھائیں کسی دعوت پہ جائیں تو جو میٹھا ڈالنے کے لیے وہ آپ کو برتن دیا جاتا ہے وہ کتنا کا ہوتا ہے؟ اتنا. میٹھا اتنا بس کھانے والی چیز ہے. لیکن دیکھ کے دکھ ہوا، ہر بندے نے حضرت صاحب تھالی بھر لی. کھانا بھی اینڈ پہ تھا، کھانا بھی اتنا تھا، لیکن کیا ہے تربیت ہی نہیں ہوئی قوم. بڑے بڑے پروگرام لیکن ساری رات شعر و شاعری ہوئی ہے. اور اس کا نتیجہ کیا ہے؟ 77 سال گزر گئے، ہم ابھی تک گلاس سے سنگلی نہیں اتروا سکے. کہ قوم کو اتنا ہی ذہن مل جاتا کہ او چلو چوری تو کتے بھی نہیں کرنی چاہیے تھی لیکن اے نہیں کرنی، کیونکہ یہ گلاس سانجھ آئے راہ گزرا نے پینا ہے، مسافر نے پینا ہے، آندے جاندے نے پینا ہے، اس گلاس میں چھیڑنا. 77 سال گزر گئے حضرت، آج بھی مسجد میں بھی جوتی محفوظ ہے. کہ چلو کم از کم اتنا ہی ذہن بن جاتا چوری باہر بھی نہیں کرنی چاہیے تھی لیکن رب دا کار ہے اتنے تے کدی بھی کرنی. وجہ کیا؟ ہمارے بڑے کچھ تھے لیکن ہم آگے سے بن کچھ گئے. نام ان کا لیا لیکن کام ان والا کیا. اسی لیے تو اعلیٰ حضرت اقبال روئے. اقبال نے کہا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو. ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر پردہ ہو. وہ کچھ تم کچھ، ان کا کردار کیا تمہارا کردار کیا. اس لیے حضرت
دین دی طرف آؤ، قرآن دی طرف آؤ. حضرت کھڑے کھڑے رونے. میرے اعلیٰ حضرت نے 1 مہینے میں قرآن یاد کیا، بٹھا کے حضرت پورے قرآن کا ترجمہ لکھوا دیا. حضور غوث پاک ساری رات ایک قرآن تلاوت، فرمایا 14 سال ہر رات ایک قرآن تلاوت کیتا ہے. لیکن حضرت صاحب یہاں کیا حال ہے، ہمارا کیا حال ہے؟ پوری محفل میں صرف ایک بار قرآن پڑھا جاتا ہے. سفری بندہ ہونا سڑکوں پہ نظر پڑتی ہے، فلیکس پہ کیا لکھا ہے، بندوں کے کلام پڑھنے کے لیے بندے کتنے آ رہے ہیں 7، اور اللہ کا کلام پڑھنے کے لیے بندہ آ رہا ہے صرف 1. جب ایسا اسٹیج والوں نے قرآن کے ساتھ صرف اتنا تعلق رکھا تو پھر ان سے کیا گلا ہے؟ پڑھ کے بتانا تھا سب تو پہلے رب دا کلام، باقیاں دے کلام بعد میں. لیکن اسی انہوں نے دسیا نہیں، رب دا کلام تے باقیاں دے کلام. جی اس کا پھر جو نتیجہ نکلا وہ آپ کے سامنے، اس کا جو نتیجہ نکلا وہ آپ کے. ایک دفعہ نا ہم نے ایک پروگرام کیا، لیکن پھر میں نے اس پروگرام کو نا چڑھنے نہیں دیا. ہمارے بچے نا بازار نکلے. نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، آپ نے فرمایا کہ اللہ نے مخلوق کے پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے خود ہی سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت کی. کیونکہ مخلوق تو تھی کوئی نہیں، تلاوت سنی فرشتوں نے. جب تلاوت ختم ہوئی تو فرشتے اب آپس میں گفتگو کر رہے ہیں، بڑی شانوں والی وہ امت ہوگی جس کو اللہ سورہ طٰہٰ دیں گے. بڑی شانوں والی وہ امت ہوگی جن کی زبانیں سورہ طٰہٰ کی تلاوت کریں گی. بڑی شانوں والی وہ امت ہوگی جن کے سینے سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین کو محفوظ کریں گے. پروگرام ہم نے اس طرح کیا کہ ہم ایک اسی طرح نا جیسے یہ آپ کا بیر، ہم ایک بازار سے نکلے، ہاتھ میں وہ بچے کے کیمرہ تھا اور ساتھ نا ہم نے صرف لوگوں سے یہ سوال کیا کہ 10واں سورہ طٰہٰ کہڑے اس بارے میں. تو اگر ہم نے سے 100 بندوں سے سوال کیا تو میرے خیال سے 95 یا 96 بندے بتا ہی نہیں سکے کہ سورہ طٰہٰ کون سے بارے میں. حالا معروف آیت مبارکہ رب زدنی علما سورہ طٰہٰ میں ہے. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی سورہ طٰہٰ میں ہے. صوفیہ کا مشہور و معروف موضوع ہیں جی الرحمن علی العرش استویٰ، یہ بھی سورہ طٰہٰ میں. لیکن اس قدر قرآن سے دوری کہ 100 بندوں سے پوچھا تو 95 یا 96 نہیں بتا سکے کہ سورہ طٰہٰ کس بارے. میں نے کہا نہ چڑھا، لیکن تکلیف ہوئی ہے. لیکن جن کے نام پہ ہم سارے بیٹھے ہیں وہ لوگ ہی اور وہ لوگ ہی وکھرے، ان کے انداز کچھ اور ہم پتہ نہیں حضرت کس سمت نکل کھڑے. اس لیے حضرت جی واپس آ جائیے، واپس آئیے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف. مجھے بڑی بات پسند ہے، بابا فرید رحمۃ اللہ تعالی علیہ، کوئی بندہ آیا تو آ کے وہ عرض کرتا ہے حضور وہ فلاں محلے میں فلاں گلی میں ایک بندہ بڑا بیمار ہے، آپ سے بڑی محبت کرتا ہے، تو آپ اگر تشریف لے جائیں گے نا تو ویسے تو اس نے آپ کے جانے سے ٹھیک ہو جانا، لیکن چلے آپ دم فرما دیں تو اور رحمت ہو جائے گی. آپ نے فرمایا چلا میں جاؤں گا لیکن مجھے نہیں پتا کہ یہ گلی کدھر ہے. تو حیران ہو کے پوچھتا ہے حضور آپ کو اس گلی کا نہیں پتا؟ فرمایا سانو 2 ہی گلیاں تو پتا ہے. اے حضرت وہ کیڑی؟ فرمایا ایک جڑی یار دے گھر جائے تے دوجی جڑی پھر یار دے گھر واپس آئے. سانو اور کسی گلی دا پتا، لیکن حضرت جی سانو سارے ہی پتا ہے وہ لے والی گلی گئی. حضرت با یزید رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے لیے لکھا ہے، آپ کے خادم ہیں زید کہتے میں نے 20 سال حضرت با یزید کی خدمت کی. جس دن پہلے روز میں آپ کی خدمت میں آیا تو آپ نے مجھے بلوا کے میرا نام پوچھا. میں کہ نہیں زید. دن گزر گیا، رات گزر گئی، پھر پوچھتے ہیں اگلے دن بھائی تیرا نام کی ہے جی زید. دن گزر گیا، رات گزر گئی، پھر پوچھا بھائی تیرا نام کی ہے جی زید. کہنے 3 دن نہیں، 3 مہینے نہیں، 3 سال نہیں، 20 سال لنگ گئے. روز پوچھتے، صبح پھر بھول جاتے. کہتے میرے دل میں خیال آیا کہ لگتا ہے شیخ تیرے تو راضی نہیں. کہتے میں جا کے ہاتھ جوڑ کے عرض کی تھی حضور آپ مجھ سے راضی نہیں؟ کہنے لگے نہیں میں تجھ سے راضی. کہ حضور میری خدمت آپ کو پسند نہیں آئی؟ یہ نہیں کرنی پسند. کہتے حضرت میں کیسے مانوں، 20 سال ہو گئے میرا نام نہیں یاد ہوا. ایسی بے توجہی، 20 سال ہو گئے میرا نام نہیں یاد. تو فرماتے حضرت با یزید بھی رو پڑے. فرمانے لگے
बात खुशी या नाराज़गी की नहीं है, बात ये है कि जब से मैंने उसका नाम याद किया है बाकी सारे भूल गए हैं। उन्हें जाना, उन्हें जाना, उन्हें ना रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द। मैं दुनिया से मुसलमान, दुख है भी सानू सारे दा ही पता है, भुल गए ते अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल, फिक्र आला हजरत है ही। उन्हें जाना फिक्र सदरू शरिया है ही है। उन्हें जाना, उन्हें आओ हजरत, सबको अपना अपना पता है। बड़े लोगों को थर्मामीटर ला ले, अपने आप को थर्मामीटर ला के चेक करिए सानू कितना बुखार है। मैनू किसी की पुछ नहीं होनी, मैनू पुछ मेरी नहीं है। और साहब नसीए तां जे नसिया जाए, नसिया जाना ही नहीं। बड़ा हजरत साहब हमने प्रीतें लगा ली इन मट्टी के खिलौनों से। पुत्र कितनी करीबी चीज़ है, लेकिन पता है अल्लाह कुरान में पुत्र के लिए भी क्या कह रहे हैं, औलाद के लिए। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुल्हिकुम अम्वालुकुम व औलादुकुम अन ज़िक्रिल्लाह। ईमान वाले ध्यान रखना है, अपने माल ते अपनी औलाद नाल लेने दी प्रीत नहीं पानी कि साडे जिक्र तू गाफल हो जाओ। अल्लाह और अल्लाह का रसूल पहले, बस बाकी फिर जिसके साथ है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की वजह से। तो बाकी जे ना बाज आए ना इस पासे आए, इन्हें नहीं दिन ब दिन प्रीतां वधाइयां तो एक दिन की होना है, मर जाना है। 2 बजे जनाजा होना है, 1:30 बजे इन्होंने चुक लेना है, जनाजगा ले जाएंगे। जनाजा बहुत बड़ा होगा लेकिन कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि अक्सरियत पीछे उन लोगों की खड़ी होगी जो मेरे पीछे खड़े होकर मेरे लिए ये भी नहीं कह सकेंगे अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना। अब क्योंकि मैं यहाँ किसी और मकसद के लिए तो नहीं है, नहीं तो दिल तो कर रहा है मैं कहाँ चलो जी शुरू हो गया सुन करूँ सुनाओ हो किनू किनू भला दुआ होंगी। आजकल के जनाजे थोड़े हैं, धोखा है, आती नहीं दुआ कोई, पीछे कलो रहे। चलो ठीक है, रब्बना ग़फ़िर ली वलिवालिदैया वलिल मुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब से भी हो जाता, लेकिन बनती तो उस वक्त यही है ना, अल्लाहुम्मा ग़फ़िर ली हय्यिना व मय्यितिना व शाहिदिना व गाइबिना व सगीरिना व कबीरिना व ज़करिना व उनसाना। लेकिन धोखे, जनाजा पढ़ेंगे, जल्दी जल्दी ले जाएंगे, दफनाएंगे, पट्टे रखेंगे, मट्टी रखेंगे। नबी अलैहि सलाम ने फरमाया इतनी देर ठहरना जितनी देर ऊँट ज़बह करके गोश्त बना के बांटा जाता है, लेकिन उन्होंने ठहरना दस जान गया मैं कबर च कला और यह नहीं कि किते जाके मेरे लिए सिर सजदे च रखणगे, या अल्लाह मेरे प्यो नूं बख्श दे, मेरे भरा नूं बख्श दे, मेरे मामू नूं बख्श दे, मेरे खालू नूं बख्श दे, मेरे चाचे नूं बख्श दे, मेरे ताए नूं बख्श दे, यही लगता होगा ना, मेरे यार नूं बख्श दे, मेरे भरा नूं बख्श दे ना, कुछ भी नहीं। घर आके क्या शुरू हो जाएगा, रोटी खाधी है, ठीक 1 घंटे बाद मैं किसी ने भी याद होना चौल ठंडे ने गरम ने, ए बोटी उन्होंने नहीं देनी है, बोटी उन्होंने देनी है, शुरू हो जाना। 1 घंटे के बाद मैं किसी को भी नहीं याद। मुनकर नकीर आएंगे, आके उठा के बिठाएंगे और सारी उम्र जिस अल्लाह और अल्लाह के रसूल और दीन से भागते रहे, बात फिर उधर आके खड़ी हो जाएगी। फरिश्ते आके क्या कहेंगे, मर रब्बू का मादीनू का मा कुंत तकू। सारी उम्र नसदे रहे अल्लाह को, नहीं मन्नी, नहीं प्रीत लाई, सारी उम्र दीन से भागते रहे, नहीं दीन पे आए। हज़रत नबी अलैहिस्सलाम से जिस तरह मोहब्बत करनी थी नहीं की। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वलदिही व वलदिही वन नासी अजमईन। हर शै नाल वध के हुजूर नाल प्यार करना नहीं कीता, एना नाल कीता, एना नू राजी कीता, एना नू खुश कीता, छड़ के टुर गए, चौल खान दे ने। और फरिश्ते आके की कहंदे ने, मर तेरा रब तेरा दीन। नबी करीम अलैहिस्सलाम दी अपनी जिंदगी च की कहता रहा है, इसलिए मैं गुजारिश करूंगा हज़रत, यही हमारे अकाबरीन का पैगाम है, आज जवाब तैयार करो। जो फरिश्ते पूछन उस टाइम रब्बी अल्लाह
اتنا پکایا ہو اسے ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے، میرا رب جیسے فرشتے پوچھیں اسی ویلے جواب دین الاسلام، میرا دین اسلام ہے۔ اور جدو نبی علیہ السلام دے بارے پوچھا جائے مزہ تاں حضرت اسی اوتے ہے کہیے انہیں جانا انہیں مانا نہ رکھا غیر سے کام، للہ الحمد میں دنیا سے مسلمان گیا۔ ہاں جی مزہ تو تب ہے بندہ اوتے کہے حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میری تو ساری بہار آپ سے ہے۔ مزہ تے تاں ہے نا حضرت اگوں پہ کہیے جو حدیث میں آیا جواب ہاہو لا ادری، مینوں نہیں پتا، مینوں نہیں پتا، مینوں نہیں پتا۔ آج وقت ہے حضرت، آج اپنا اپنا سلسلہ پکائیے۔ میاں صاحب نے تو کمال کہا تھا، آپ نے فرمایا عذر بہانہ چلدا نا جو آکھے سو کریے، آخر نو جے ٹہنا ہوئے کانوں کل کل مریے۔ تے جنہاں نے ساری عمر نوکری کی تھی انہوں نے وصیت میں کیا لکھوایا؟ فرمایا میری قبرام قبروں سے ذرا گہری کھودنا۔ عرض کی تھی حضور ہو کیوں؟ فرمایا اس لیے جب میرے محبوب تشریف لائیں گے تو وہاں کھڑا ہو کے عرض کروں گا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام، کس کو دیکھا یہ موسیٰ سے پوچھے کوئی، آنکھ والوں کی ہمت پہ لاکھوں سلام، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہ لاکھوں سلام۔ حضرت مسجد نال پیار، مدارس نال پیار، علم نال پیار، علم والے نال پیار، حضور زمانے لگتے ہیں پھر ایک عالم تیار ہوتا ہے۔ علامہ سعد الدین تفتازانی جو کہ اپنے وقت میں قاضی القضات کے عہدے پہ بھی تھے، چیف جسٹس بھی تھے، روزانہ بادشاہ کے بالکل ساتھ حضرت کی کرسی لگائی جانی اور آپ نے آ کے تھوڑی دیر کے لیے کرسی پہ بیٹھنا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ علماء کی شان ہے کیا ہے۔ حضرت عمر پاک جیسی شخصیت کہہ رہی ہیں اگر شرع میں جائز ہوتا تو میں علماء کو سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھانا کھلاتا تاکہ لوگوں کو پتہ چلتا علماء کی شان کیا ہے۔ کہتے تھے بھائی مولوی کپڑے چنگے پا لے تے تانوں پتہ نہیں کی ہون لگ پیا، ایتھے تے مولوی گڈی چنگی لے لے تے تانوں پتہ نہیں کی ہون لگ پیا۔ میرے ایک بڑے درینہ دوست جمعے میں آنا چھوڑ گئے، ایک دن کہیں ملاقات ہوئی، میں نے ان سے کہا میں حضور جمعے نہیں آندے؟ او جی ہوں تے تہاڈا سٹینڈرڈ ہی اور ہو گیا، ہوں تے گڈیاں جناب دیکھو۔ میں جناب اگلی باری میں رکشے تے آ جاگا تسی جمعہ پڑھن تے آؤ، میں اگلا جمعہ رکشے تے پڑھانا آ جاگا تسی جمعہ تے پڑھنا ہو۔ پتہ نہیں کیا حضرت آپ کی سوچے ہیں، آپ کا دل ہی نہیں کرتا کہ حضور کے منبر اور مصلی کا مرال بلند ہو۔ حضرت اے سی ڈی سی لنگے تے پورا فیصلہ باد ویکھی حضرت، تو مولویوں واسطے پتہ نہیں تانوں کی ہے۔ وہ جتنے بھی ملحدین ہیں یا جتنے بھی حضرت یہ باغی قسم کے لوگ ہیں، کبھی رضا ثاقب صاحب کی، کبھی پیر اجمل صاحب کی، کبھی میری وہ گاڑی سے اترتے ہوئے گاڑی پہ بیٹھتے ہوئے ویڈیو لگائے ہوئے کوئی مولویاں نے ڈی میں حضرت جی ان فیصلہ باد ہوں آیا ہوں، تین میں بیان کر رہے ہیں جی دسو میں بس تے آواں تے میں تین کر لگا پتہ نہیں یار، لیکن حضرت عمر فرما رہے ہیں اگر جائز ہوتا تو میں علماء کو سونے اور چاندی کے برتنوں میں کھلاتا تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ علماء کی شان کیا ہے۔ حضرت عبدالعزیز دباغ رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں اگر لوگوں کو پتہ چل جائے کہ علماء کی شان کیا ہے تو جب کوئی عالم اپنے گھر سے درس و تدریس کے لیے یا نماز کی امامت کے لیے یا جمعہ کی خطابت کے لیے اپنے گھر سے نکلے تو باہر لوگ آپس میں پرچیاں ڈالیں کہ آج حضرت نو میں اپنے مونڈیاں تے چوک کے مسجد لے کے جانے دے۔ لیکن یہاں بات ہی عجیب و غریب، اس کا پھر نتیجہ کیا نکلا حضرت؟ پھر اس کا جو نتیجہ نکلا وہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ میں نے جب پہلی بار اس حدیث پاک پڑھی جس کا مفہوم ہے نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا ایک وقت آئے گا مسجدیں تو ہوں گی، نماز پڑھانے کے لیے امام ملیں گے۔ میں کتنی دیر سوچتا رہا یار کہ اسی سارے اسلام چھڑ دیں، کیا وجہ کیا بنے گی کہ مسجدیں ہوں گی لیکن نماز پڑھانے کے لیے امام نہیں ہوگا؟
تو حضرت جو پھر ہو رہا ہے، پھر ڈاکٹر دی تنہا تو امام صاحب دی تنہا، انجینئر دی تنہا، تو بھائی اب یہ دنیا دار لوگ ہیں، یہ کون سا تابعین کا دور چل رہا ہے کہ سینوں میں دین کی محبت امٹ رہی ہے. اب تو حضرت بس کچھ لیول کر کے سلسلے کو چلانا پڑتا ہے. سب نو پتا ہے پتر ڈاکٹر بنے گا تو تنہا کنی ہونی ہے، تو مولوی بنے گا تنہا. اس لیے لوگوں نے اپنے بچوں کو عالم دین بنانا. اللہ کا واسطہ اس پہ غور کریں، سمجھیں وقت کو. حضرت صاحب یہ صحابہ کا دور نہیں ہے، یہ تابعین کا دور نہیں ہے، یہ قرب قیامت چل رہا ہے. حضرت توجہ کرو، سر جوڑو واپس، اور اے رونقاں واپس لے کے آئیے. پھر حضرت اے رونقاں سی کرو یار، اے دیتے غور تھوڑا سا. اللہ آپ کو سلامت رکھے. وہ روزانہ بیٹھا کرتے تھے، وہ لکھا بیٹھے تھے تو زلزلہ آ گیا، اور وہ محل کے پتھر کنگرے ٹوٹ ٹوٹ کے گرنا شروع ہو گئے. اب دیکھ سارے رہے ہیں کہ پتھر گر رہے ہیں، انہی کو بجیا، لیکن اٹھدا کوئی نہیں، کیونکہ بادشاہ اٹھا نہیں. لیکن حضرت سعد الدین رحمت اللہ تعالی علیہ اٹھے اور آپ باہر چل دیے. اب بادشاہ کو بڑا غصہ لگا. اس نے کہا میں اٹھیا کوئی نہیں، مولوی اٹھ کے ٹر پیا. پچھوں آواز مار کے کہندا اوے مولوی، کیا تیری زندگی میری زندگی سے زیادہ قیمتی ہے؟ بابا میں بادشاہ ہاں، تو مولوی ہے، میری زندگی بہت ہی قیمتی ہوئی تیرے نال. وہ کہتا مولوی کیا تیری زندگی میری زندگی سے زیادہ قیمتی ہے؟ پڑھ کے بتانا تھا سب تو پہلے رب دا کلام، باقیاں دے کلام بعد وچ. لیکن اسی انہاں نوں اے دسیا نہیں، رب دا کلام تے باقیاں دے کلام. ہاں جی، اس کا پھر جو نتیجہ نکلا وہ آپ کے سامنے، اس کا جو نتیجہ نکلا وہ آپ کے. ایک دفعہ نا ہم نے ایک پروگرام کیا، لیکن پھر میں نے اس پروگرام کو نا چڑھنے نہیں دیا. ہمارے بچے نا بازار نکلے. نبی علیہ السلام کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، آپ نے فرمایا کہ اللہ نے مخلوق کے پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے خود ہی سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت کی، کیونکہ مخلوق تو تھی کوئی نہیں، تلاوت